बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाप तोल में कमी और दूसरों के हक़ अदा करने में कोताही, ये टॉपिक शुरू हो रहा है। कुरान की आयत है औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिलमुतव्विफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नासि यस्तौफ़ून व इज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युख़्सिरून अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून लियौमिन अज़ीम यौम यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुज़ुर्गान मोहतरम व बिरादरान अज़ीज़, मैंने आप हज़रात के सामने सूरह मुतव्विफ़ीन की इब्तिदाई आयात तिलावत की। इन आयात में अल्लाह जल्ल शानुहु ने हमें एक बहुत बड़े गुनाह और मासियत की तरफ मुतवज्जह फरमाया है। वो गुनाह है कम नापना और कम तोलना। यानी जब कोई चीज़ किसी को बेची जाए तो जितना इस ख़रीदने वाले का हक़ है इससे कम तोल कर दे। अरबी ज़बान में कम नापने और कम तोलने को तत्फ़ीफ़ कहा जाता है, और ये तत्फ़ीफ़ सिर्फ़ तिजारत और लेन देन के साथ मख़सूस नहीं, बल्कि तत्फ़ीफ़ का मफ़हूम बहुत वसी है। वो ये कि दूसरे का जो भी हक़ हमारे ज़िम्मे वाजिब है, इसको अगर इसका हक़ कम करके दें तो ये तत्फ़ीफ़ के अंदर दाखिल है। आयत का तर्जुमा ये है कि कम नापने और कम तोलने वालों के लिए अफ़सोस है। अल्लाह ताला ने वैल का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया। वैल के एक मानी तो अफ़सोस के आते हैं, दूसरे मानी इसके हैं दर्दनाक अज़ाब। इस दूसरे मानी के लिहाज से आयत का तर्जुमा ये होगा कि इन लोगों पर दर्दनाक अज़ाब है जो दूसरों का हक़ कम देते हैं और कम नापते और कम तोलते हैं। ये वो लोग हैं कि जब दूसरों से अपना हक़ वसूल करने का मौका आता है तो इस वक्त अपना हक़ पूरा लेते हैं। इस वक्त तो एक दमड़ी भी छोड़ने को तैयार नहीं होते, लेकिन जब दूसरों को नाप कर या तोल कर देने का मौका आता है तो इस वक्त डंडी मार देते हैं, कम कर देते हैं। जितना हक़ देना चाहिए था इतना नहीं देते। आगे अल्लाह जल्ल शानु फरमा रहे हैं कि क्या इन लोगों को ये ख्याल नहीं कि एक अजीम दिन में दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, जिस दिन सारे इंसान रब्बुल आलमीन के सामने पेश होंगे, और इस वक्त इंसान को अपने छोटे से छोटे अमल को भी पोशीदा रखना मुमकिन नहीं होगा, और इस दिन हमारा अमलनामा हमारे सामने आ जाएगा। तो क्या इन लोगों को ये ख्याल नहीं कि इस वक्त कम नाप कर और कम तोल कर देना, यानी कम तोल कर दुनिया के चंद टिक्कों का जो थोड़ा सा फ़ायदा और नफ़ा हासिल कर रहे हैं, ये चंद टिक्कों का फ़ायदा इनके लिए जहन्नम के अज़ाब का सबब बन जाएगा। इसलिए कुरान करीम ने बार बार कम नापने और कम तोलने की बुराई बयान फरमाई और इससे बचने की ताकीद फरमाई, और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का वाक़या भी बयान फरमाया। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम की तरफ भेजे गए, इस वक्त इनकी कौम बहुत सी गुनाहों और नाफरमानियों में मुब्तला थी। कुफ्र व शिरक और बुत परस्ती में तो मुब्तला थी। इसके अलावा पूरी कौम कम नापने और कम तोलने में मशहूर थी। तिजारत करते थे लेकिन इसमें लोगों का हक़ पूरा नहीं देते थे। दूसरी तरफ वो एक इंसानियत सोज़ हरकत ये करते थे कि मुसाफिरों को रास्ते में डराया करते और इन पर हमला करके लूट लिया करते थे। चुनांचे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने इनको कुफ्र व शिरक और बुत परस्ती से मना किया और तौहीद की दावत दी, और कम नापने और कम तोलने और मुसाफिरों को रास्ते में डराने और इन पर हमला करने से बचने का हुक्म दिया। लेकिन वो कौम अपनी बदआमालियों में मस्त थी। इसलिए हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बात मानने के बजाय इनसे ये पूछा कि अस्वलावातो का तअमुरु का अन्नतरु का मायाबुदु आबाउना औ अन्नफ़अला अमवालिना मा नशाउ, यानी जिसका तर्जुमा है कि यानी क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें इस बात का हुक्म दे रही है कि हम इन माबूदों को छोड़ दें जिनकी हमारे आबा व अजदाद इबादत करते थे, या हम अपने माल में जिस तरह चाहें तसर्रुफ़ करना छोड़ दें। यानी ये हमारा माल है, हम इसमें जिस तरह चाहें इसको हासिल करें, चाहे कम तोल कर हासिल करें या कम नाप कर हासिल करें या धोखा देकर हासिल करें।
تم ہمیں روکنے والے کون ہو؟ ان باتوں کے جواب میں حضرت شعیب علیہ السلام ان کو محبت اور شفقت کے ساتھ سمجھاتے رہے اور اللہ کے عذاب سے اور آخرت کے عذاب سے ڈراتے رہے، لیکن یہ لوگ باز نہ آئے اور بالآخر ان کا وہی انجام ہوا جو نبی کی بات نہ ماننے والوں کا ہوتا ہے، وہ یہ کہ اللہ جل شانہ نے ان پر ایسا عذاب بھیجا جو شاید کسی اور قوم کی طرف نہیں بھیجا گیا۔ وہ عذاب ان پر اس طرح آیا کہ پہلے 3 دن متواتر پوری بستی میں سخت گرمی پڑی اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ آسمان سے انگارے برس رہے ہیں اور زمین آگ اگل رہی ہے۔ حبس اور تپش نے ساری بستی والوں کو پریشان کر دیا۔ 3 دن کے بعد بستی والوں نے دیکھا کہ اچانک ایک بادل کا ٹکڑا بستی کی طرف آ رہا ہے اور اس بادل کے نیچے ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ چونکہ بستی کے لوگ 3 دن سے سخت گرمی کی وجہ سے بلبلائے ہوئے تھے، اس لیے سارے بستی والے بہت اشتیاق کے ساتھ بستی چھوڑ کر اس بادل کے نیچے جمع ہو گئے تاکہ یہاں ٹھنڈی ہواؤں کا لطف اٹھائیں۔ لیکن اللہ جل شانہ نے ان لوگوں کو بادل کے نیچے اس لیے جمع کرنا چاہتے تھے تاکہ سب پر ایک ساتھ عذاب نازل کر دیا جائے۔ چنانچہ جب وہ سب جمع ہو گئے تو وہی بادل جس میں سے ٹھنڈی ہوائیں آ رہی تھی، اس میں سے آگ کے انگارے برسنا شروع ہو گئے اور ساری قوم ان انگاروں کا نشانہ بن کر جلس کر ختم ہو گئی۔ اسی واقعہ کی طرف قرآن کریم نے ان الفاظ سے اشارہ فرمایا، فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ، یعنی ترجمہ اس کے یعنی انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا، اس کے نتیجے میں ان کو سائبان والے دن کے عذاب نے پکڑ لیا۔ ایک اور جگہ فرمایا، فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ لَمْ تُسْكَن مِّن بَعْدِهِمْ إِلَّا قَلِيلًا وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ، یعنی یہ ان کی بستیاں دیکھو جو ان کی ہلاکت کے بعد آباد بھی نہیں ہو سکیں مگر بہت کم، ہم ہی ان کے سارے مال و دولت اور جائیداد کے وارث بن گئے۔ وہ تو یہ سمجھ رہے تھے کہ کم ناپ کر، کم تول کر، ملاوٹ کر کے، دھوکہ دے کر ہم اپنے مال و دولت میں اضافہ کریں گے، لیکن وہ ساری دولت دھری کی دھری رہ گئی۔ اگر تم نے ڈنڈی مار کر 1 تولہ یا 2 تولہ، 1 چٹانگ یا 2 چٹانگ مال خریدار کو کم دے دیا اور چند پیسے کما لیے، دیکھنے میں تو یہ پیسے ہیں لیکن حقیقت میں آگ کے انگارے ہیں جس کو تم اپنے پیٹ میں ڈال رہے ہو۔ حرام مال اور حرام کھانے کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا، یعنی جو لوگ یتیموں کا مال ظلماً کھاتے ہیں وہ در حقیقت اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں، جو لقمے حلق سے نیچے اتر رہے ہیں یہ حقیقت میں آگ کے انگارے ہیں، اگرچہ دیکھنے میں وہ روپیہ، پیسہ اور مال و دولت نظر آ رہا ہے، کیونکہ اللہ جل شانہ کے حکم کی خلاف ورزی کر کے اور اللہ کی معصیت اور نافرمانی کر کے یہ پیسے حاصل کیے گئے ہیں۔ یہ پیسے اور یہ مال و دولت دنیا میں بھی تباہی کا سبب ہے اور آخرت میں بھی تباہی کا ذریعہ ہے۔ تو اس کے بعد انشاءاللہ تھوڑی سی تفصیل اور بھی ہے، اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ سنائیں گے۔